अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह हूँ और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल यानी सच चैनल। सच पर मबनी खबरें हम आपके सामने रखते हैं। आज के इस वीडियो में हम जिक्र करेंगे कि हमास ने एक बार फिर इसराइल के मुख्तलिफ फ़ौजों को निशाना बनाया है, साथ साथ दीगर ख़बरें भी हैं। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं तहरीक हमास के फ़ौजी बाज़ू अल क़स्साम ब्रिगेड ने गज़ा पट्टी में सयूनी फ़ौज के ख़िलाफ़ एक फ़ौजी ऑपरेशन अंजाम दिया और उसमें मुतअद्दिद सयूनी फ़ौजों के हलाक व ज़ख्मी होने की खबर दी है। अल क़स्साम ब्रिगेड ने जो खबर दी उस ताज़ा बयान में उन्होंने कहा कि अल क़स्साम ने मशरक़ की खान यूनिस के अल करारा इलाके के एक रिहायशी मकान को बम धमाके से उड़ा दिया, जहाँ सयूनी फ़ौजी तैनात थे और मोर्चा बना रहे थे। अल क़स्साम ब्रिगेड ने अपने बयान में कहा कि इस कार्रवाई में मुतअद्दिद सयूनी फ़ौजी हलाक व ज़ख्मी हुए। अल क़स्साम ब्रिगेड ने ऐलान किया कि उसके जवानों ने उसी इलाके में एक टनल को भी तबाह कर दिया जिसमें इसराइली फ़ौजी तैनात थे। इस दौरान इसराइली फ़ौजियों और मुजाहिदीन के दरमियान झड़पें भी हुई हैं। इससे कबल अल क़स्साम ब्रिगेड ने मशरक़ी बैत अल ब्लाबिया के अल मातात्राम इलाके पर बम और रॉकेटों के ज़रिए एक पेचीदा फ़ौजी ऑपरेशन की खबर भी दी है और ऐलान किया है कि उन्होंने मुतअद्दिद सयूनी फ़ौजियों को हलाक व ज़ख्मी कर दिया। अब इस हवाले से ख़बरें बहुत सारी आ रही, इसराइली मीडिया को भी मैं देख रहा हूँ, मुख्तलिफ़ चीज़ों को भी देख रहा हूँ। इसराइली मीडिया मुतअद्दिद तो नहीं कह रही है, लेकिन वो शॉर्ट करके कर रही, क्योंकि ज़ाहिर बात है बहुत सारी चीज़ों के हवाले से मामलात वो छुपा के रखती है। और वो होता है, आपको पता है कि रियासतों के बीच में ये चीज़ होती है कि जब रियासत यानी लेट सपोज़ अगर हमारे मुल्क में कई फ़ौजी जान से जाते हैं तो हम उनके बारे में सही आदाद व शुमार नहीं बताते, इस तरह हिंदुस्तान नहीं बताता, इस तरह इसराइल नहीं बताता। लेकिन मैंने आपको पहले भी कहा था कि जो एक ख्वाब है नेतन्याहू का, किस तरीके से उसने ख़त्म करना है मज़हमत को। लेकिन मज़हमत को ख़त्म करना अब तो ये दुनिया भर में फैल चुकी और मुख्तलिफ़ अंदाज में फैल चुकी। तो मज़हमत ने अपनी कार्रवाइयाँ दोबारा फिर से शुरू की हैं और वो ताक में होता है कि किस तरीके से वो किस तरीके से वो इस मामलात पे काम करे। फ़लस्तीन ऑनलाइन एजेंसी के मुताबिक सयूनी आबादकारों ने नाबलस के शुमाल मगरब में वाक़ गाँव सब्स्तिया में तकरीबन 4 एकड़ अराज़ी को आग लगा दी। सब्स्तिया गांव के नुमाइंदे मोहम्मद अजीम ने ऐलान किया कि इलाके में नई कायम होने वाली सयूनी बस्ती ने शफ़ी शमरोन से वाबस्ता आबादकारों के साथ मिलकर इस गांव की 4 हेक्टर गंदम की अराज़ी को आग लगा दिया है। याद रहे, काबिज़ फ़ौज और सयूनी आबादकारों ने गुज़श्ता अप्रैल से लेकर अब तक मगरबी किनारे में फ़लस्तीनियों और उनकी अमलाक के ख़िलाफ़ 1693 हमले किए हैं। मुज़ाहिरीन ने फ़लस्तीनी मज़ाहमतकारों के साथ कैदियों के तबादले के मुआहदे के तहत सयूनी कैदियों की रिहाई का मुतालबा करते हुए एक बार फिर नेतन्याहू के ख़िलाफ़ नारे लगाए हैं। सयूनी जंगी कैदी के अहल खाना की अंजुमन ने एक बयान में ताकीद की है कि नेतन्याहू इस हफ्ते उन्होंने ऐलान किया है कि वो कैदियों की वापसी की बजाय जंग को वसत देने की तरफ बढ़ रहे हैं। बयान में कहा गया कि नेतन्याहू ने ऐलान किया कि वो फौजी ऑपरेशन को वसत देकर कैदियों को सुरंगों में दफन करना चाहते हैं। बयान में ये बात भी आई कि नेतन्याहू ने शिनबैट जैसे फ़र्द को इंटेलिजेंस और सिक्योरिटी एजेंसी शाबाक का सरबराह मुकर्रर किया, जो कैदियों को गज़ा पट्टी से वापस लाने में दिलचस्पी ही नहीं रखता है। मुज़ाहिरीन का कहना है कि इस जंग से सिर्फ नेतन्याहू और उनकी शराकतदारों को फ़ायदा पहुंचा है, जिन्होंने इसराइल से यानी अपना नाता तोड़ रखा है। बयान में मज़ीद कहा गया कि नेतन्याहू हमें तबाही और एक ऐसी जंग की तरफ ले जा रहे हैं जो मज़ीद सयूनी कैदियों और फ़ौजियों की जो हलाकत है उसका बाइस बनेगी। तो इसमें कोई शक नहीं, ये बातें मैं भी करता रहता हूँ कि भाई नेतन्याहू इस जंग में ख़ास इस जंग में किस तरीके से वो इस तरीके से क्या कर रहा है कि ख़ासकर जो कैदी हजरात हैं उनको एक नेगलेक्ट कर रहा है, जानबूझकर उनको इग्नोर कर रहा है और उनके कुछ फौजी लीडर या उनके इंटेलिजेंस इदारे के सरबराह उनको इट डजेंट मैटर, पर उनको ज़मीन चाहिए और ज़मीन के बदले वो अपने लोगों का खून भी बहा रहे हैं। तो ये एक तरफ तो आप देख रहे हैं कि वहाँ पे लोग निकले हैं, वो लोग जो एक्सट्रीमिस्ट जिविश हैं उन्होंने जाके जगह जलाई हैं वहाँ पर गज़ा के लोगों की, और फिर एक तरफ
وہ اسرائیلی جو اس وقت احتجاج کر رہے ہیں، سراپا احتجاج کر رہے ہیں کہ بھئی ہمارے لوگوں کو آزاد کرو، آپ اپنے بیانی کو وسعت دے رہے ہو، آپ اس جنگ کو دوبارہ بڑھانا چاہتے ہو، تو اس چیز کو ختم ہونا چاہیے، فی الفور ختم ہونا چاہیے، ہمارے لوگوں کو آزاد کرو، آپ کا اس ریاست سے اب کوئی تعلق نہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ ہم امریکہ یا دیگر بیان جو اس وقت آ رہے ہیں وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ دنیا بھی اس حوالے سے کافی تشویش میں مبتلا ہے۔ جس طرح میں نے کل آپ کو خبر دی تھی کہ مالٹا دیگر ممالک نے باقاعدہ اسرائیل کو ایکسیپٹ کیا، یعنی غزہ کے معاملے پر انہوں نے غزہ کو یعنی فلسطین کو ایکسیپٹ کیا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ بیان کے آخر میں ایک اور چیز آئی ہے کہ ٹرمپ ہی وہ واحد شخص ہے جو نیتن یاہو کو جنگ ختم کرنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ مظاہرین نے فلسطینی مزاحمت کاروں کے ساتھ قیدیوں کے تبادلے کے معاہدے کے تحت صہیونی قیدیوں کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے ایک بار پھر نیتن یاہو کے خلاف نعرے لگائے۔ صہیونی جنگی قیدیوں کے اہل خانہ کے انجمن نے ایک بیان میں تاکید کی ہے کہ نیتن یاہو اس ہفتے اعلان انہوں نے کیا کہ وہ قیدیوں کی واپسی کی کے بجائے جنگ کو مزید وہ بڑھانا چاہتے ہیں۔ تو اس وقت وہاں پہ احتجاج بھی چل رہے ہیں، لوگ بھی نکل رہے ہیں، اپنے لوگوں کے لوگ بھی فکر مند ہیں، اور ظاہر بات ہے فکر مند ہونا چاہیے تھا۔ اسرائیلی خبر رسائی ذرائع نے اتوار کو اس روز کا اعتراف کیا ہے کہ اسرائیلی فوج نے گزشتہ ہفتے کے دوران یعنی اس ہفتے میں کم از کم 10 اسپتالوں اور طبی مراکز پر حملے کیے ہیں۔ عالمی ادارے صحت کے مطابق گزشتہ ہفتے کے دوران غزہ پٹی کے اسپتالوں پر 28 بار حملے کیے گئے ہیں۔ 7 اکتوبر 2023 سے لے کر آج تک غزہ کے اسپتالوں پر حملوں کی جو کل تعداد ہے وہ 400 سے تجاوز کر گئی ہے۔ یہ اعداد و شمار ایسے وقت میں سامنے آئے ہیں کہ عالمی ادارہ صحت حال ہی میں ایک بیان میں انہوں نے اعلان کیا کہ غزہ پٹی میں اسرائیلی حکومت کی فوجی کارروائیوں میں اضافہ جو ہے وہ غزہ کی صحت عامہ کے نظام کو تباہی کے دہانے پر پہنچا دیا ہے۔ صورتحال آپ کے سامنے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ کسی چیز کو نہیں بخش رہے ہیں۔ عالمی صحت ادارے کے بیان میں کہا گیا کہ غزہ کے 4 بڑے اسپتال جن میں کمال عدوان، انڈونیشیائی حماد اور یورپی اسپتال شامل ہیں کو بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ سو ایک طرف تو یہ سچویشن ہے جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں کہ ہم آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ بھئی نیتن یاہو ان ساری چیزوں کو نقصان پہنچا رہا ہے، اس چیز کو کسی کو نہیں بخش رہا ہے کہ وہ انسان سے جڑی، کیونکہ یہ نسل کشی ہے، بہت بڑی نسل کشی ہے۔ عام انسان بچے کو معاف نہیں کیا جا رہا، اسپتالوں کو معاف نہیں، مریضوں کو معاف نہیں کیا جا رہا، بھوک سے لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے۔ وہ ویژول آپ کے سامنے آتی ہیں ان کو کس طریقے سے ایک ایک پیاز کا ٹکڑا جو ہے وہ جو ہے کس طریقے سے وہ ڈالر میں بیچنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اللہ کے پاس لوگ کے کاروبار نہیں ہے، پیسے نہیں ہے، امداد جاتی ہے، امداد پہنچتی نہیں ہے، امداد کے ٹرکوں کو روکا جاتا ہے، جس طریقے سے وہ لوگ تکلیف میں مبتلا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ سو کیا دنیا غزہ سے لا تعلق ہو گئی ہے؟ غزہ میں جاری صہیونی جارحیت نے ظلم و بربریت کی تمام حدیں عبور کر لی ہیں، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ عالمی ضمیر ایک مجرمانہ خاموشی میں ڈوبا ہوا ہے۔ آئے دن معصوم بچوں، خواتین اور بے گناہ شہریوں کی لاشیں ملبے سے نکالی جا رہی ہیں، مگر دنیا کی بڑی طاقتیں یا تو خاموش تماشائی بنی ہوئی ہیں یا پھر اسرائیل کے حق میں سفارتی بیانات دے رہی ہیں۔ اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی تنظیمیں صرف اعداد و شمار جاری کر کے اپنے ضمیر کا جو بوجھ ہے اس کو کم کرنے کی کوشش تو کرتے ہیں، جبکہ غزہ کی عوام مسلسل بمباری، بھوک، ادویات کی کمی اور مواصلاتی ناکہ بندی جیسے بدترین انسانی بحران کا سامنا کر رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ کیا فلسطینیوں کا خون انسانیت کے دائرے میں نہیں آتا؟ کیا دنیا واقعی غزہ سے لا تعلق ہو چکی ہے، یا پھر منافقت کی یہ خاموشی کسی بڑے عالمی ایجنڈے کا حصہ ہے؟